मिस बदकिस्मती से हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं, ना इसका कोई कानून है ना कोई तहफ़्फ़ुज़ है। फिर दूसरे एहलकार के पास गया, उनसे पूछा कि आप यहाँ पे किन लोगों को रोक रहे हैं, तो उन्होंने कहा हम मशकूक अफराद को रोक रहे हैं। सर ये जो आपकी बाइक है इस पे भी कोई नंबर प्लेट नहीं है, तो ये भी तो मशकूक है, इसको क्यों नहीं रोक। विद इन 5 मिनट्स पुलिस के 2 डाले आते हैं जिसमें 10 से 12 पुलिस एहलकार होते हैं। वो उतरते हैं, हमारे साथ डायरेक्ट मारपीट शुरू करते हैं। स्टार्ट वो मुझसे लेते हैं, मुझसे मेरा फ़ोन छीनते हैं, मुझे धक्के दे के पीछे कर देते हैं। उसके बाद इन्होंने मार पीट के मेरी सारी टीम को उन्होंने अगवा किया और डाले में डाल के पुलिस स्टेशन ले गए। तो मैंने 15 पे दोबारा कॉल की और मैंने उन्हें कुछ बातें सुनाई। तो 15 के जो एहलकार जो कॉल सुन रहे थे उन्होंने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। पुलिस एहलकार जो हमारी तहफ़्फ़ुज़ के लिए मामूर है, जिनको हमारे टैक्स से तनख्वाहें जाती है, अगर वो हमारे साथ मारपीट कर रहे हैं तो एक आम बंदा क्या करता हो। अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूँ फ़राह इकरार। एक बड़ा मशहूर शेर जो हम अक्सर बहुत से लोगों के लिए कहते हैं, किससे वकील करें किससे मुंसफ़ी चाहें। तो यहाँ पर सहाफ़ियों के लिए ना ही कोई इंसाफ है ना ही कोई कानून है, बल्कि कानून के रखवाले इस वक्त सड़कों पर दंदनाते फिर रहे हैं। ये वो रमज़ानुल मुबारक का खूबसूरत महीना है जिसमें शैतान को तो कैद कर दिया जाता है, लेकिन पंजाब पुलिस को कोई कैद नहीं कर सकता। उनसे सवाल किया जाता है तो वो डंडा उठा लेते हैं। डंडे को रोकने के लिए हाथ आगे किए जाते हैं तो आपके हाथ बांध दिए जाते हैं। आपको उठा के जेल की सलाखों हवालात में या पुलिस स्टेशन में ले जाया जाता है और आपको ऐसे मारा पीटा जाता है जैसे आप इस मुल्क के मुजरिम हैं। मिशेल नाज हमारे साथ मौजूद हैं, एक खातून सहाफ़ी हैं। अपनी टीम के साथ, एसए टाइम्स की टीम के साथ ये अपनी सहाफ़ती ज़िम्मेदारियां निभा रही थी कि इनके साथ जितने लोग मौजूद थे इनको सबसे पहले मारा पीटा गया और कोई खातून पुलिस एहलकार मौजूद नहीं थी जिन्होंने इनको मारा पीटा। मर्द, अब आप सोचिए ना, क्या गैरत होगी, क्या शर्म होगी, क्या हया होगी जिन्होंने एक निहत्ती लड़की के ऊपर हाथ उठाया। फिर रात के अंधेरे में इस लड़की को सड़क पर अकेला छोड़कर फ़ोन छीनकर जितने सारे मर्द एहलकार साथ थे उनको लेकर चले गए। ये उस वक्त किस कैफियत से गुजरी होंगी, क्या सदमा होगा, ये मैं इनसे ही पूछती हूँ। पहले तो मैं पुरज़ोर मज़म्मत अपने प्लेटफॉर्म से करती हूँ कि ये जो हुकूमत के करने के काम है सहाफ़ी कर रहे हैं, आप लोग कर रहे हैं और उसके बाद आपको ये झेलना पड़ता है। उस रात एग्जैक्टली क्या हुआ था? उस रात बेसिकली हम लोग वहाँ से गुजर रहे थे तो हमने देखा वहाँ पे काफ़ी रश लगा हुआ है, 2-3 बाइक्स खड़ी हैं, एक चिंची खड़ा है। तो हम जस्ट रुके ये देखने के लिए कि मामला क्या है, खुदा ना खास्ता कोई वारदात ना हुई हो, कोई एक्सीडेंट वगैरह का मामला ना हो। हम रुके, जब हम रुके तो हमने देखा कि उसमें कोई 2-3 पुलिस एहलकार भी मौजूद थे जिनको दूर से पहचाना नहीं जा सकता। ना उनकी कोई नेम प्लेट थी, ना ही उनकी कोई प्रॉपर वर्दी थी। उन्होंने ब्लैक कलर की जैकेट्स पहनी हुई थी और ब्लैक कलर के मास्क अपने चेहरे भी ढके हुए थे। उनकी बाइक्स पे कोई नंबर प्लेट्स नहीं थी। हमारे साथ एक हमारे मेल सहाफ़ी थे जो आगे गए एसए टाइम्स के माइक के साथ, उनसे सवाल किए कि सर आप किन लोगों को रोक रहे हैं। तो उनकी तरफ से पहले तो हमें कोई जवाब नहीं दिया गया। उन्होंने फ़ोन निकाला और उन्होंने कॉल की किसी को। फिर दूसरे एहलकार के पास गया, उनसे पूछा कि आप यहाँ पे किन लोगों को रोक रहे हैं, तो उन्होंने कहा हम मशकूक अफराद को रोक रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि सर ये जो आपकी बाइक है इस पर भी कोई नंबर प्लेट नहीं है, तो ये भी तो मशकूक है, इसको क्यों नहीं रोकते आप, इसको क्यों नहीं चेक करते, ये भी तो कानून के ख़िलाफ़ है। बस इतना कहना था कि उसमें एक और एहलकार आए, उन्होंने कुछ देर हमें बातों में लगाया, हमें बातों में उलझाया। विद इन 5 मिनट्स पुलिस के 2 डाले आते हैं जिसमें 10 से 12 पुलिस एहलकार होते हैं। वो उतरते हैं, हमारे साथ डायरेक्ट मारपीट शुरू करते हैं। स्टार्टिंग वो मुझसे करते हैं, वो मेरे हाथ से सबसे पहले आपको मारना? जी। स्टार्ट वो मुझसे लेते हैं, मुझसे मेरा फ़ोन छीनते हैं, मुझे धक्के दे के पीछे कर देते हैं। इसके बाद सारे मर्द हैं, उनमें कोई खातून एहलकार नहीं है? कोई खातून एहलकार। अब आप ये देखिए कि एक निहत्ती लड़की जो वहाँ पर मौजूद है उसको मर्द कहते हुए मुझे शर्म महसूस हो रही है। धक्के दे रहे हैं, फ़ोन छीन लिया है। उसके बाद इन्होंने मारपीट के मेरी सारी टीम को उन्होंने अगवा किया और डाले में डाल के पुलिस स्टेशन ले गए। उसके चंद मिनट बाद एक बाइक पे सवार बंदा था, उससे मैंने फ़ोन लिया और मैंने 15 पे कॉल की और उन्हें मैंने बताया कि सर मैं इस जगह पे मौजूद हूँ और हमारे साथ ये हो गया, मैं अकेली यहाँ पे मौजूद हूँ। क्योंकि वहाँ पे जो कुछ लोग रुक रहे थे, जो कुछ लोग मौजूद थे, पुलिस ने उन्हें डरा धमका के कहा कि आप लोग यहाँ से चले जाएँ, आप लोग यहाँ पे ना रुकें, जो आम पब्लिक मौजूद थी। तो मैंने कॉल चलाई तो उन्होंने मुझे कहा कि हम मुतलका थाने को हमने इतला कर दी है, तो हम उन्हें भेज रहे हैं। विद इन 5 मिनट्स तक मुझे उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। तो फिर मुझे ख्याल आया कि मुतलका थाना तो थाना सांदा है, जिन्होंने हमारे साथ ये सब किया है, तो अगर वो उन्हें ही भेजेंगे तो वो मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। उन्होंने पहले मुझे धक्के दिए और मुझे रोड पे छोड़ दिए। अगर दोबारा वो यहाँ आते हैं तो वो मुझे भी ले जाएंगे और मुझे नहीं पता वो मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। तो मैंने 15 पे दोबारा कॉल की और मैंने उन्हें कुछ बातें सुनाई
کہ سر آپ لوگ ہماری تحفظ کے لیے آپ ہمارے ساتھ یہ سب کرتے ہیں, آپ گنڈوں کی طرح ہمیں مار پیٹ رہے ہیں, چوراہے پہ غلیظ الفاظ کا استعمال کر رہے ہیں. تو 15 کے جو اہلکار جو کال سن رہے تھے انہوں نے کال ڈسکنیکٹ کر دی. وہ شاید پیچھے ہنس رہے ہوں گے کہ یہ تو کیا باتیں کر رہی ہیں, ہمارے ہی لوگ ان کو مار پیٹ رہے ہیں, ابھی بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی. مشل, اس وقت آپ کے ذہن پر کیا گزر رہی تھی؟ جو کیفیت مار پیٹ کے بعد تھی وہ تو تھی, ٹراما ہوتا ہے کہ مجھے بلا وجہ کیسے دھکے پڑ گئے, کوئی مرد کیسے ہاتھ لگا سکتا ہے مجھے, یہ کیفیت کیسے آپ نے گزاری؟ جی بالکل ٹراما تو تھا, لیکن میں ایک صحافی ہوں اور مجھے پتا تھا کہ میری ٹیم ان کے قبضے میں, مجھے کسی طرح پیچھے اپنے ادارے کو اطلاع کرنی ہے, کسی طرح یہ چیز کرنی ہے کہ ان کو بچایا جا سکے. تو پھر جو ہمارے ایک کیمرہ مین تھے جو فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے, کسی طرح ان کا مجھ سے کانٹیکٹ ہوا, رینڈم کسی بندے کو انہوں نے بھیجا وہاں پہ جہاں پہ ہمارے ساتھ یہ سارا معاملہ ہوا تھا. وہ آئے, پھر کسی طرح میں ان کے گھر پہنچی, پھر ہم نے ادارے میں اطلاع دی, تو پھر یہ سارا کچھ تھوڑا انڈر کنٹرول آیا. جب یہ سارا واقعہ ہو گیا, آپ گھر پہنچی, اس کے بعد کوئی سوچیں پریشان تو نہیں کرتی کہ جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں, جو ہماری رکھوالی کرنے والے ہیں وہ ہی ہمارے ساتھ یہ کریں گے تو ہم کیا کریں؟ مس, بدقسمتی سے ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہ رہے ہیں, جو نام میں ہی صرف اسلامی جمہوریہ, اس میں کوئی کام اسلامی جمہوریہ والا نہیں ہو رہا, نہ اس کا کوئی قانون ہے, نہ کوئی تحفظ ہے. مریم نواز صاحبہ جن کی وزارت میں یہ صوبہ ہے, جس صوبے میں ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ورکنگ وومن ان کی ریڈ لائن ہے. ان کی ریڈ لائن ہر دن, ہر آئے دن کراس ہو رہی ہے گورنمنٹ کے اہلکاروں کی طرف سے, آفیسز میں, ہر جگہ پہ, لیکن یہ صرف کہنے کی ریڈ لائن ہے, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا. پولیس اہلکار جو ہماری تحفظ کے لیے مامور ہے, جن کو ہمارے ٹیکس سے تنخواہیں جاتی ہے, اگر وہ ہمارے ساتھ مار پیٹ کر رہے ہیں تو ایک عام بندہ کیا کرتا ہو؟ مریم نواز صاحبہ, دیکھتے ہیں آپ کو سڑکوں پر ادھر ادھر بینر لگے ہوئے ہیں, آپ کی تصویر ہیں, آپ بہت کام بھی کرا رہی ہوں گی, لیکن آپ کے اس پنجاب کے دل لاہور کے اندر ایک لڑکی کو رات گئے دھکے دیے گئے, مارا پیٹا گیا, رات کے اندھیرے میں اکیلا چھوڑ دیا گیا, اور تنے تنہا اس نے کیسے وہ لمحات گزارے اور کس طرح اپنی ٹیم کی مدد کی. ویری بریو آف ہر. کچھ کیجئے, کچھ خیال کیجئے. یہاں پر میں ہنا صاحبہ کو بھی کہنا چاہوں گی, عظمہ بخاری صاحبہ کو بھی کہنا چاہوں گی, آپ صحافیوں کو آگے بڑی باتیں کرتی, یہ پنجاب کی بچی نہیں ہے, یہ پاکستان کی بچی نہیں ہے, اس کے ساتھ جو ہوا اس کی سننے والا کون ہے؟ بیٹا کیا کہنا چاہو گے؟ اب اس طرح تو لڑکیاں ڈرنے لگیں گی, کون آئے گا؟ پہلے ہی لڑکیوں پر اتنی قدغنیں لگائی گئی ہیں, وہ گھر سے باہر نکلنا ان کے لیے مشکل ہو گیا, جب یہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ بالکل ایسا ہی ہے. اب جو بھی نئی لڑکیاں جو صحافت کو جوائن کرنا چاہیں گی, یا جن کے اندر وہ کانفیڈنس ہوگا کہ ہم اپنے حق کے لیے بولیں, یہ سب دیکھنے کے بعد تو نہیں کریں گی, وہ ان کی ہمت ہی نہیں پڑے گی کہ ہم کہیں بولیں. میں یہی کہنا چاہوں گی مریم نواز صاحبہ کو کہ کائنڈلی ہمیں پیرس جیسی روڈز نہیں چاہیے, ہمیں پیرس جیسی بلڈنگز نہیں چاہیے, ہمیں پیرس جیسا قانون چاہیے, ہمیں اس جیسا تحفظ چاہیے. تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی تھوڑا دھیان اس طرف بھی دیں. مشل, گھر والوں کا کیا ری ایکشن تھا؟ ظاہر ہے گھر آپ نے تو جو سہا وہ سہا, گھر پہ والدہ بھی ہوں گی, والد بھی ہوں گے, بہن بھائی بھی ہوں گے, ان کو کیا لگا ہوگا؟ مس بیسیکلی میرے فادر نہیں ہیں, ان کی ڈیتھ ہوئی ہوئی ہے, اور میں تقریباً 2 سال کی تھی جب سے میرے فادر نہیں ہیں. تو میرے گرینڈ پیرنٹس, میرے نانا ابو اور نانی نے ہی ہمیں گرو اپ کیا, اور میرا بھائی چھوٹا ہے. میری ایک والدہ ہیں جو اس انسیڈنٹ کے بعد پریشان تو ہیں, لیکن اب اگر میں نے اس چیز میں قدم رکھا ہے اور میں اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتی ہوں کہ میں نے یہ کرنا ہے, میں نے ان گنڈوں کو, ان بدماشوں کو بے نقاب کرنا ہے, تو ہمت تو کرنی پڑے گی. آپ کی ہمت کو سلام. تمام جو خواتین ابھی بھی یہ سب دیکھنے کے بعد ہمت جمع کر کے نکلتی ہیں اور کام کرتی ہیں, ان کو سلام. مریم نواز صاحبہ, ان بچیوں کی حفاظت کون کرے گا؟ صحافیوں کی حفاظت کون کرے گا؟ کچھ چھوٹی سی چیز ہوتی ہے, FIR تو آپ فوراً کٹوا دیتے ہیں, کٹہرے میں تو ہم لوگ کو فوراً بلا لیتے ہیں. یہاں کیا کریں گے؟ منتظر رہوں گی. اجازت دیجیے. اللہ.